अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहीद। नाजरीन, जो सबसे बड़ी जो आज की जो है वो खबर है कि जो पीटीआई है, तहरीक इंसाफ है, उसने एक दफ़ा जो है फिर वो एहतजाज की कॉल दे दी है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पंजाब के जो है वो जलसों का शेड्यूल तैयार हुआ था, स्केड्यूल तैयार हुआ था, वो आपके साथ मैंने शेयर भी किया था कि किस किस डेट को, कौन से दिन को, किस जगह पे जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा। लेकिन इस टाइम जो है सिचुएशन है, तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसने ये फैसला किया कि जो पंजाब का एहतजाज है उसको अभी फ़िलहाल मौखर किया जाए, उसको फ़िलहाल अभी मौखर किया जाए। और जो 15 अक्टूबर, नाजरीन, 15 अक्टूबर को जो तहरीक इंसाफ ने जो है वो एक दफ़ा पे डी चौक में एहतजाज की जो है वो कॉल दे दी है। इस्लामाबाद में 15 अक्टूबर को तहरीक इंसाफ ने जो है वो एहतजाज की कॉल दे दी है। नाजरीन, एक दफ़ा आपको मैं फिर बता रहा हूँ, 15 अक्टूबर बरोज़ मंगल पीटीआई ने, तहरीक इंसाफ ने जो है वो इस्लामाबाद में डी चौक के अंदर एहतजाज की कॉल दे दी है। नाजरीन, आपको पता होगा कि SCO जो है वो समिट 23 वो पाकिस्तान में होनी है, पाकिस्तान में कॉन्फ्रेंस होनी है। जैसा कि मैंने कल वीडियो भी बनाई थी और बताया भी था कि SCO के बारे में बताया था। तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि SCO जो है समिट वो पाकिस्तान में होनी है 15 और 16 अक्टूबर को। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज की क़यादत ने एक हंगामी इजलास बुलाया था और उसमें ये फ़ैसला हुआ कि जो तहरीक इंसाफ है वो 15 अक्टूबर को डी चौक में एहतजाज की, तहरीक इंसाफ की क़यादत ने ये फ़ैसला किया कि डी चौक में 15 अक्टूबर को जो है वो एहतजाज की जो है एहतजाज रिकॉर्ड किया जाएगा 15 अक्टूबर को डी चौक के अंदर। नाज़रीन, आपके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का जो था वो एलामिया आपके साथ शेयर कर देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 15 अक्टूबर को इस्लामाबाद के डी चौक में भरपूर एहतजाज, मरकज़ से निचली तरीन सतह तक तमाम तंजीमी ज़िम्मेदारान और विंग्स को डी चौक एहतजाज की तैयारियों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। 15 अक्टूबर को डी चौक के पुरअमन एहतजाज की तैयारियों के पेश नज़र पंजाब के अजला में एहतजाज के मनसूखी का ऐलान। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पंजाब में पहले जो था कि एहतजाज रिकॉर्ड किया जाएगा, आज हुआ भी फैसलाबाद में, तो लेकिन अभी जो है, जो अभी खबर आ रही है कि जो पंजाब के दीगर अजला हैं उनमें जो है वो एहतजाज को है मौखर किया जाएगा फ़िलहाल। और जो 15 अक्टूबर की डी चौक कॉल है उसके लिए जो है वो तैयारियां करना शुरू कर दें। इमरान खान की ज़िंदगी, सेहत और सलामती को जान पूछ कर संगीन ख़तरात से दो चार करने के लिए इनके तमाम बुनियादियों इंसानी हकूक़ सल्ब कर लिए गए हैं। सियासी कमेटी तहरीक इंसाफ। इमरान खान कौम के मकबूल और मोतबर तरीन कायद और करोड़ों पाकिस्तानियों की सियासी व कौमी उमंगों के तर्जुमान हैं। सियासी कमेटी तहरीक इंसाफ। सियासी कमेटी की जानिब से साहिवाल और मुल्तान में भरपूर एहतजाज के लिए निकलने पर अवाम और कारकुनान का शुक्रिया। पंजाब भर से गैर कानूनी तौर पर तहवील में लिए गए कारकुनान, ज़िम्मेदारान, शहरियों और अरकान सूबाई असम्बली की फौरी रिहाई का भी मुतालबा इसमें शामिल है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने एक मुताबिक उनके कारकुनान जो हैं वो जिनको पकड़ा गया है या वो क़यादत होगी उनमें से कोई अगर मिसिंग है तो उनको भी रिहा किया जाए। तो नाज़रीन, ये जो थी वो मैंने आपके साथ शेयर की कि 15 अक्टूबर को जो है तहरीक इंसाफ ने जो है एक दफ़ा दोबारा डी चौक में जो वो एहतजाज की कॉल दे दी है। लेकिन इस टाइम जो सिचुएशन ये है कि समिट जैसे SCO कॉन्फ्रेंस जो है वो 23 पाकिस्तान में होने जा रही है 15 और 16 अक्टूबर को इंशाल्लाह ताला। तो अब उसकी जो सिक्योरिटी है और तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है, इन दोनों को मैनेज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए। क्योंकि पहले जो था वो उस टाइम जो डेलीगेशन थी फॉरेन कंट्रीज़ की वो अभी तक नहीं आई हुई थी, लेकिन उसके बावजूद जो है हुकूमत ने उस तरह से एहतजाज की इजाज़त नहीं दी तहरीक इंसाफ को। मतलब जिस तरह रुकावटें लगाई गई, KPK से जो काफ़िला आना था उसको मुश्किलात हुई, उन्होंने रुकावटें दूर करके और उनको 2 दिन तकरीबन लग गए थे कि अली मीर गंडापुर का काफ़िला हफ्ते की तो दोपहर को इस्लामाबाद की हदूद में पहुंचा था। तो लेकिन अब ये देखना होगा कि अब जो है वो सिर्फ KPK से काफ़िला नहीं आना, पंजाब से आना है। मतलब पूरे पाकिस्तान से आप लगा लें कि पूरे पाकिस्तान से जो है वो लोगों को इकट्ठा किया जाएगा और डी चौक में जो एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा। इस टाइम जो सिचुएशन है कि 17 अक्टूबर तक जो है वो फ़ौज तैनात की हुई है इस्लामाबाद में, तो सिक्योरिटी के पेश नज़र। तो अब ये देखना होगा कि तहरीक इंसाफ इस दफ़ा जो है वो डी चौक में पहुंचती है या नहीं पहुंचती।
یا پھر وہی والی سچویشن ہوگی؟ تحریک انصاف نے ایک دم سے جو ہے وہ احتجاج کی کال اسلام آباد میں ہی کیوں دی آخر؟ ناظرین، سب سے بڑا جو مقصد ہے تحریک انصاف کا کہ جو ہے وہ آئینی ترمیم جو ہونی ہے اس کو روکا جائے کسی نہ کسی طرح، جو ہے وہ اس احتجاج کو، اس جو تحریک سٹارٹ ہوئی ہے اس کو مطلب بار بار جو ہے اس کو ہائپ دی جائے، اور یہ جو آئینی ترمیم ہونی ہے اس کو روکا جائے کسی نہ کسی طرح۔ اسی لیے تحریک انصاف نے ایک دفعہ دوبارہ جو ہے وہ ڈی چوک کی کال دی ہے۔ پہلے پنجاب میں جو ہے وہ احتجاج کے جو ہے اسکیجول کا اعلان کیا تھا، لیکن جب آج احتجاج کیا گیا اسی طرح جو جیسے پہلے سچویشن تھی کہ کنٹینر رکھ دیے جاتے تھے اور جو عوام ہے اس کو احتجاج والی جگہ پہ جو ہے وہ نہیں پہنچنے دیا جاتا تھا۔ آج بھی یہ سیم سچویشن ہوئی، درجنوں کنٹینر جو ہیں وہ رکھ دیے گئے، اور مطلب جس شہر میں احتجاج ہوتا ہے وہ پورا شہر جو ہے وہ کنٹینر سٹی بن جاتا ہے، مطلب اس کو پورے شہر کو کنٹینر سے بند کر دیا جاتا ہے۔ اب جو ہے ڈی چوک کی کال دے دی ہے دوبارہ سے 15 اکتوبر کو منگل کے دن، تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ دوبارہ سے وہی سچویشن ہوگی، کیونکہ فارنرز کنٹریز کے جو ہیں وہ پریزیڈنٹس آئے ہوئے ہیں، چائنا کے پرائم منسٹر نے آنا ہے، تو یہ اب دیکھنا ہوگا کہ دوبارہ سے جو ہے وہ اسلام آباد اور پنڈی کو کنٹینر سٹی بنایا جاتا ہے، کیونکہ آپ فارنرز کو کیا ریپرزینٹ کریں گے؟ مطلب فارنر جو ہیں ان کو تو نہیں آپ یہ کنٹینر وغیرہ بند کرا کے پورے شہر کو بند کرا کے دکھا سکتے ہیں نا، ریپرزینٹ کروا سکتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ حکومت کی اسٹریٹجی اس میں کیا رول پلے کرتی ہے، دونوں چیزوں کو کیسے مینیج کیا جائے گا۔ کیا تحریک انصاف اس احتجاج کو آگے کرے گی، ڈیٹ آگے کرے گی؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ احتجاج کی کال تو دینی تھی اسلام آباد میں دوبارہ، لیکن اس کی جو ڈیٹ تھی وہ خفیہ رکھی ہوئی تھی، لیکن آج جو ہے وہ اس کی تاریخ کا باقاعدہ جو ہے وہ اس کی تاریخ جو ہے باقاعدہ سامنے آ چکی ہے، کس تاریخ کو جو ہے وہ احتجاج کیا جائے گا۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ جو پچھلی دفعہ جو ہے وہ تحریک انصاف کی جو باقی لیڈرشپ ہے اس کا رول اتنا اہم نہیں تھا، اتنا وہ انہوں نے رول پلے نہیں کیا گیا، صرف گنڈا پور اکیلے جو ہیں وہ کے پی کے پورے قافلے کو لیڈ کر رہے تھے، اور باقی جگہوں سے جو ہیں وہ لوگوں کو اکٹھا نہیں کیا گیا۔ لیکن اس دفعہ کیا تحریک انصاف جو ہے اپنی اسٹریٹجی میں چینجنگ لائے گی؟ مطلب کیونکہ ایک دفعہ تو وہ آ چکے ہیں، ان کو پتہ چل چکا ہے کہ کیا کیا سچویشن فیس کرنا پڑتی ہے، تو اب اس دفعہ عوام بھی زیادہ ہوگی، لیڈرشپ بھی پوری ہوگی۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ تحریک انصاف اور حکومت کا کیا آپس میں کلیش ہوگا، ایک دفعہ پھر کلیش دیکھنے کو ملے گا عوام کو۔ تو ناظرین، یہ جو تھی وہ ایک بڑی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تحریک انصاف نے جو آج ہنگامی سطح پہ جو ہے سیاسی کمیٹی کا جو ہے وہ ہنگامی اجلاس بلایا تھا، تو اس کا جو ہے وہ اعلامیہ میں سے میں نے جو کچھ پوائنٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے کہ اجلاس کی جو اندرونی کہانی تھی وہ کیا تھی۔ تو ناظرین، یہ ابھی تک کی جو تھی وہ اپڈیٹ تھی۔ تحریک انصاف نے 15 اکتوبر کو بروز منگل ڈی چوک کے اندر اسلام آباد میں ڈی چوک پہ احتجاج کا اعلان کر دیا ہے ایک دفعہ پھر، پہلے بھی کیا تھا، لیکن وہ جو ہے احتجاج اس طرح سے کامیاب نہیں گیا تھا، کیونکہ کافی جو ہے وہ کارکنان اور پولیس کی جو ہے وہ آپس میں آنکھ مچولی ہوتی رہی، تو لیکن 2-3 دن کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن جو ہے وہ احتجاج اس طرح سے کامیاب نہیں گیا۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ والا احتجاج جو ہے پی ٹی آئی کا وہ کامیاب ہوگا، پی ٹی آئی اپنے مطالبات جو ہے وہ منوا پائے گی یا نہیں، یا ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ڈی چوک سے تھوڑا پیچھے سے ہی واپس مڑ کے گھر جانا پڑے گا۔ تو ناظرین، یہ ابھی تک کی اپڈیٹ تھی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔